आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एक ऐसी अजीम हस्ती की जिसकी कुर्बानी ने इस्लाम को ज़िंदा किया, जिसने सजदे में सर कटवा कर इस्लाम को सजदा करना सिखाया। वो हस्ती जिसने तपती रेत पर अपने खून से दीन की बुनियादों को सींचा। वो हस्ती जिसने जुल्म के मुकाबल हक़ का अलम बुलंद किया। वो हस्ती जिसने यजीदियत के अंधेरे में हुसैनियत का सूरज तुलू किया। वो हस्ती कोई और नहीं, वो नबी का नवासा, फातिमा का लाल, अली का गोशा जिगर, हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम हैं। आइए पलटते हैं तारीख़ के औराक, जहाँ मदीने की फ़ज़ाओं में खुशबू बिखरी हुई है, जहाँ फ़रिश्ते नाज़ल हो रहे हैं, जहाँ नूर का ज़हूर होने वाला है। 3 शबान फ़ातिमतुज़ ज़हरा के आंगन में एक ऐसा बच्चा आया जिसके दीदार के लिए फ़रिश्ते आसमान से नाजिल होते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुबारकबाद पेश करते हैं। वो हुसैन पैदा हुआ जिसे अपने नाना के दीन के लिए सर कटाना है। ये वो हुसैन है जिसके वलादत पर फ़रिश्ते मुस्कुराए और जिसकी शहादत पर आसमान भी रो दिया। ये वो हुसैन है जिसने इस्लाम को करबला में बचाया और हक़ को क़यामत तक सुरखरू कर दिया। हुसैन की पैदाइश पर आसमान के दर खुल जाते हैं, जिब्राइल अमीन ज़मीन पर उतरते हैं, हज़ारों फ़रिश्ते उनके हमरा हैं। जिब्राइल अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुबारकबाद पेश करते हैं, हुसैन की शहादत की खबर भी देते हैं। जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ए अल्लाह के रसूल, ए महबूब खुदा, ये बच्चा आपकी उम्मत के लिए कुर्बानी की वो मिसाल बनेगा जिस पर ज़माना फ़ख्र करेगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें अशकबार हो जाती हैं, आसमान की तरफ देखकर फरमाती हैं, ए हुसैन, तेरी शहादत पर जिब्राइल भी रोएगा, ज़मीन भी कांपेगी, आसमान भी रोएगा। इमाम हुसैन की वलादत एक रूहानी और गैर मामूली वाक़या था, जिनके दीदार के लिए आसमान से फ़रिश्ते भी नाज़िल हुए। 3 शबान को मदीने की गलियों में नूर की किरणें बिखर रही थीं। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वलादत 3 शबान अल-मुअज़्ज़म सन 4 हिजरी मुताबिक 626 ईस्वी को मदीना मुनव्वरा में हुई। ये दिन अहले बैत और तमाम मुसलमानों के लिए बेहद मुबारक दिन था। जब हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा के यहाँ दूसरे बेटे की वलादत हुई तो हज़रत अली करमल्लाहु वजहू ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशखबरी दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ौरन अपनी बेटी के घर तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौमूलद को अपनी मुक़द्दस आगोश में लिया, दाएं कान में अज़ान और बाएं कान में अकामत कही। ये सुन्नत आज भी मुसलमानों में जारी है। हज़रत अली करमल्लाहु वजहू ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि आप इस बच्चे का नाम तजवीज़ फरमाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये काम अल्लाह के सुपुर्द है, मैं हुक्म इलाही का मुंतज़िर हूँ। चुनाचे कुछ ही देर बाद हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नाज़िल हुए और अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, अल्लाह ताला फरमाता है कि इस बच्चे का नाम हुसैन रखें। यूँ इमाम हुसैन का नाम आसमानी हुक्म से रखा गया। इससे पहले अरब में हसन और हुसैन जैसे नाम मारूफ ना थे। इन दोनों नामों की निस्बत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बेटों शब्बर और शबीर से मिलती है, जिनके तर्जमे अरबी में हसन और हुसैन के तौर पर किए गए। हज़रत इमाम हुसैन की पैदाइश के 7वें दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद उनका अकीका किया, 2 दुम्बे कुर्बान किए, बाल मुंडवाए और बालों के वज़न के बराबर चांदी सदका की। उनके बालों को खुशबू से मुअत्तर किया गया और सदका करके उम्मत के लिए एक सुन्नत कायम की गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत हुसैन से बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी। वो अक्सर फरमाया करते थे, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। अल्लाह ताला उससे भी मोहब्बत करे जो हुसैन से मोहब्बत करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें और उनके बड़े भाई हज़रत हसन को अपनी दुनिया के 2 फूल करार दिया और फरमाया करते थे, ये दोनों मेरी दुनिया के खुशबूदार फूल हैं। बाज़ रवायात में है कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत की खबर भी वलादत के वक़्त ही दे दी थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खबर को सुनकर आंखों में आंसू भर लिए और फरमाया, हम अल्लाह की रज़ा पर राज़ी हैं और हुसैन अल्लाह की राह पर कुर्बानी देंगे। मसनद अहमद हम्बल हदीस नंबर 17163 में है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मे सलमा को एक शीशी दी जिसमें सुर्ख
مٹی تھی اور فرمایا یہ میرے نواسے حسین کی قتل گاہ کی مٹی ہے، جب یہ مٹی خون میں بدل جائے تو سمجھ لینا میرا حسین شہید ہو چکا ہے۔ سنن الترمذی کتاب المناقب باب مناقب الحسن و حسین حدیث نمبر 3775 میں حضرت علی کرم اللہ وجہہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جبرائیل میرے پاس آئی اور مجھے بتایا کہ میرا یہ بیٹا حسین شہید کر دیا جائے گا اور مجھے اس کی قتل گاہ کی مٹی دی گئی۔ المعجم الکبیر طبرانی حدیث نمبر 2815 میں ہے۔ حضرت ام الفضل روایت کرتی ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو روتے دیکھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے جبرائیل نے خبر دی ہے کہ میرا یہ نواسہ حسین عراق کی سرزمین میں میری ہی امت کے ہاتھوں شہید کر دیا جائے گا۔ امام سیوطی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس واقعے کو اپنی کتاب الخصائص الکبریٰ میں بھی ذکر کیا ہے کہ جب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جبرائیل نے ان کی شہادت کی خبر دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں اشکبار ہو گئیں۔ امام بہقی نے دلائل النبوت میں روایت نقل کی ہے کہ ام سلمہ روایت کرتی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کربلا کی مٹی اپنے پاس ایک شیشی میں رکھی تھی اور فرمایا کہ جب یہ مٹی خون بن جائے تو سمجھنا میرا نواسہ شہید ہو گیا ہے۔ فتح الباری شرح حدیث مناقب اہل بیت میں امام حسین کی شہادت کی پیشین گوئی سے متعلق احادیث پر ابن حجز فرماتے ہیں یہ احادیث دلالت کرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے اہل بیت کے ساتھ پیش آنے والے مصائب کی اطلاع دی گئی تھی تاکہ امت کو ان کی فضیلت، قربانی اور مقام صبر کا شعور حاصل ہو۔ الخصائص الکبریٰ جلد نمبر 2 باب مناقب الحسین میں امام سیوطی نے کربلا کی مٹی والی روایت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں شامل کیا ہے۔ وہ لکھتے ہیں کربلا کی مٹی کا خون میں بدل جانا شہادت حسین کی غیبی خبر تھی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی۔ یہ آپ کی حقانیت اور صداقت کی ایک علامت تھی۔ منہاج السنہ النبویہ جلد نمبر 4 علامہ ابن تیمیہ بیان کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بعض خاص واقعات کی اطلاع وحی کے ذریعے دی گئی جن میں شہادت حسین کا تذکرہ بھی شامل ہے۔ امام جلال الدین محلی تفسیر جلالین میں سورۃ الاحزاب کی آیت انما یرید اللہ لیذھب الرجس اہل البیت پر تفسیر کرتے ہوئے اہل بیت کی فضیلت اور مصائب کی طرف اشارہ کرتے ہیں اور فرماتے ہیں اہل بیت کی آزمائشیں اور شہادتیں دراصل ان کے مقام رفت کی دلیل ہیں جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے ہی بیان فرما چکے تھے۔ امام نووی یحییٰ ابن شرف النووی شرح صحیح مسلم میں اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل بیت کے بارے میں جو غمگین باتیں بیان کیں وہ صرف واقعاتی پیشین گوئیاں نہ تھیں بلکہ صبر، قربانی اور حق پر استقامت کی تعلیم تھی۔ حضرت امام حسین ایک چمکتا ہوا ستارہ بن کر طلوع ہوئے۔ آپ کی آمد امت مسلمہ کے لیے رحمت کا پیغام تھی۔ آپ کی ذات ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ باطل کے سامنے جھکنا ایمان کے خلاف ہے اور حق کی خاطر قربانی دینا ہی حقیقی کامیابی ہے۔ امام حسین کا پیغام آج بھی زندہ ہے اور قیامت تک مظلوموں کے لیے امید کا چراغ بنا رہے گا۔ ایسی ایمان افروز اور ریسرچ اورینٹڈ معلومات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ علم کی روشنی گھر گھر پہنچ سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔